की तमाम शरई हाजात अपनी बारगाह में मुस्तजाब फरमाए। मैं इस वक्त मौजूद हूँ नजफ़ुल अशरफ में, और गुफ्तगू का मरकज़ व महवर है सरकार हज़रत अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम। तो लिहाजा अक्सरियत मौला के इस सलाम पे ये समझती है कि शायद ये मेरा मौला जो है माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला दुनियावी लिहाज से गरीब है, तो इसलिए इन्हें गरीबुल गुरबा कहा जाता है। अरबी जुबान में लफ्ज गरीब मुसाफिर के लिए इस्तेमाल होता है, जो मुसाफिरत में हो, जो सफर में हो, उसके लिए लफ्ज गरीब इस्तेमाल होता है। और उर्दू में शायर मशरक डॉक्टर इकबाल ने जब लफ्ज गरीब का इस्तेमाल करना था तो उन्होंने एक मुफ्ती से सवाल किया कि मुझे बताएं कि क्या लफ्ज गरीब मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ इस्तेमाल कर सकता हूं। तो उन्होंने उसकी तशरीह में कहा था कि लफ्ज गरीब की इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ आकर निस्बत यह है कि गुर्बत यह है कि वो इमाम वक्त थे और दुनिया उन्हें पहचान नहीं रही थी। इसलिए डॉक्टर इकबाल ने शेर लिखा था, गरीब और सादा और रंगीन है दास्तान हरम, नहायत इसकी हुसैन और इब्तदा इस्माइल। साहिबान गिरामी कादर, सरकार हजरत अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम अल्लाह के भेजे हुए आइमा में से 8वें इमाम है और 8वें शहंशाह। मेरी कोशिश और काविश ये होती है कि जिस शख्सियत पे, जिस हस्ती पे, जिस जात में गुफ्तगू हो, उसकी जात के हवाले से, तारीखी हवाले से, मारिफत के हवाले से वो राज, वो हकाइक पढ़े जाएं जिससे तिशनगी अभी बाकी है। सरकार हजरत अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के पाक फर्जंद हैं। अब इनकी जिंदगी में 20 या 22 साल मदीना के निकाल के बाकी जिंदगी के जितने भी अयाम थे वो सारे के सारे ईरान में तूस में गुजरे। जब हमने तारीख से पूछा कि मौला तूस क्यों आए थे, खुरासान क्यों आए थे, तो तारीख ने बताया कि मामून रशीद ने इमाम को वली अहदी दी थी। दुश्मनाने मजहब, दुश्मनाने तशय्यो यहां पर आकर हम पर एक इल्जाम और एक बहतान लगाते हैं इमाम पर कि देखें, अगर इमाम के हुकूमत से ताल्लुकात अच्छे नहीं थे, अब्बासियों से ताल्लुकात अच्छे नहीं थे, तो इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम ने मामून रशीद की वली अहदी क्यों कबूल की थी? खुदा जानता था कि इन लोगों को दुश्मनी खानदान रसूल और औलाद फातिमा से होगी, इसलिए खुदा ने कुरान में मा सबक अंबिया का तज़किरा कर दिया था और अंबिया की कहानी बयान कर दी थी। खुदा ने अंबिया की कहानियों में से एक कहानी हजरत यूसुफ के नाम से लिखी, जिसे कुरान में पूरी सूरत दी गई। आयतों में हजरत यूसुफ का तज़किरा नहीं हुआ, पूरी सूरत हजरत यूसुफ के नाम के साथ मंसूब हुई। और सूरह यूसुफ में तफसीलन लिखा हुआ है कि खुदा ने हजरत यूसुफ को अजीज मिस्र का वलीअहद बनाया। अगर अजीज मिस्र जैसे दुश्मन तौहीद के वलीअहद बनाने से हजरत यूसुफ की नबूवत में कोई फर्क नहीं पड़ता, तो मामून रशीद जैसे मलाउन के वलीअहद बनाने से इमाम रजा की इमामत में भी कोई फर्क नहीं पड़ता। दूसरा इसका जवाब मैं ये दूंगा कि मामून रशीद ने जब इमाम को वलीअहदी दी थी तो इमाम रजा अलैहिस्सलाम ने उसके सामने बिल्कुल अपने आबा व अजदाद की सुन्नत और सीरत पे अमल करते हुए ये अल्फाज कहे थे कि हुकूमत से हमारा कोई सरोकार नहीं, हुकूमत के मामलात में हम दखल नहीं देंगे, लेकिन मजहब के मामलात को हम किसी सूरत में अब्बासियों के हाथ में नहीं जाने देंगे। बिल्कुल ऐसा ही सवाल, ऐसा ही जवाब पहले इमाम मौला अमीर अल मोमिनीन से जब खिलाफत और हुकूमत गस्ब की गई थी तो मौला अमीर अल मोमिनीन ने कहा था कि तुम बादशाहत करो, तुम हुकूमत करो, लेकिन दीन पहुंचाना, दीन बचाना इमाम की जिम्मेदारी है, लिहाजा दीन में तगय्युर और तब्दीली ना करना।
मुआहिदा हजरत इमाम हसन में भी हमें यही शर्त नजर आई, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी यही शर्त कही। अब ये वली अहदी दी क्यों गई थी? जब हम इसके बैकग्राउंड में जाते हैं तो हारून रशीद की दो बीवियां थी, एक अरब से थी, एक अजम से थी। जो अरब से थी उसमें से उसका एक बेटा था जिसे अमीन कहते हैं। जो अजम से थी उससे जो बेटा था वो मामून रशीद था। हारून रशीद के मरने के बाद मामून चाहता था कि खिलाफत मेरे पास आए और अमीन चाहता था कि बादशाहत मेरे पास आए। लिहाजा एक भाई ने दूसरे भाई का कत्ल करवा दिया। ये काम खिलाफत में होता है, इमामत में नहीं होता। खिलाफत में हुकूमत पाने के लिए दूसरे का कत्ल जायज है, लेकिन इमामत में एक भाई दूसरे भाई की अताअत में सर झुकाए तो वो अब्बास बन जाता है। बेशक अब जब अमीन कत्ल हो गया तो मामू रशीद के, क्योंकि ये अजम से था और अमीन का ताल्लुक अरब से था और अरब में उसने अपना सिक्का राइज किया हुआ था, लोगों के जहनों पे वो पहुंचा हुआ था। अब मामू रशीद ये चाहता था कि अरब की वाबस्तगी लेने के लिए, अरब के लोगों की नजरें अपनी तरफ मरकूज करने के लिए मैं एक काम करूं कि मैं बनी हाशिम से मोहब्बत और अहले बैत से मोहब्बत का दावा करूं, ताकि अहले अरब जो हैं वो मुझे सिर्फ अजमी समझ के मुझसे नफरत ना करें, अहले बैत से मोहब्बत के दावे की वजह से वो मेरे खिलाफ बगावत ना कर सके। इसकी दूसरी वजह हमें तारीख में ये मिलती है कि खुद मामू रशीद से जब पूछा गया था कि तूने इमाम रजा को वली अहदी क्यों दी, तो उसने कहा कि जब मेरा भाई मेरे खिलाफ बगावत की मुख्तलिफ तहरीकें पैदा कर रहा था तो मैंने सफेद लिबास पहन के अल्लाह की बारगाह में जाके सर सजदे में रख के दुआ की थी कि अगर अमीन मेरे कत्ल से बाज आ जाए और इसके कत्ल की कोई भी साजिश कामयाब ना हो सके तो मैं वादा करता हूं कि मैं खिलाफत को उसके हकदार तक पहुंचाऊं। ये मामून का जवाब तारीख अहले सुन्नत में लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि मामून रशीद ये तस्लीम कर गया था कि खिलाफत असल हाथों में नहीं थी, मैं खिलाफत को उसके असल मनसब तक, उसके असल हकदार तक पहुंचाऊं। अब इन दोनों सूरतों में से कोई भी सूरत हो, चाहे वो उसने इस वादे के तहत मौला को वली अहद बनाया या दुनियावी लालच के तहत बनाया, उसने वली अहदी की दावत दी। अब इमामत के यहां दो सूरतें थी कि या इमाम इनकार करते या कबूल करते। इनकार कर लेते तो बिल्कुल वही हालत होती जो जंग नहरवान में अमीर अल-मोमिनीन और जंग सफीन में मौला अमीर अल-मोमिनीन के साथ। लोग ये कह देते कि जब आप कहते हैं कि आपको हुकूमत नहीं दी जाती, जब वो हुकूमत दे रहे हैं तो आप कबूल क्यों नहीं कर रहे? तो इसका मतलब है कि इस साजिश के तहत मौला के गिर्द करीबी हलकों में एक बगावत फैल सकती है। दुश्मन का फितना मौला के करीबी हलकों को कमजोर कर सकता है। दूसरी वजह, जब मौला अमीर अल-मोमिनीन ने तीसरी खिलाफत के बाद लोगों की एक भीड़ मौला अमीर अल-मोमिनीन के पास गई है तो इन्होंने कहा कि अली आप खिलाफत को कबूल कीजिए, तो मौला अमीर अल-मोमिनीन ने कहा उठाओ अपनी जख्मी ऊँटनी को। मौला अमीर अल-मोमिनीन ने बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए, क्या मुझे खिलाफत क्यों देने के लिए आए हो, जबकि इससे पहले तुमने ये कमीज उन्हें पहनाई है जिनके जिस्म पे पूरी नहीं थी। तो अब बहुत सी तलवारों न्याम से बाहर निकल आई और कहा है अली आप हुकूमत को कबूल क्यों नहीं कर रहे? इसका मतलब है कि आप दीन इलाही के साथ मुखलस नहीं है। तो लिहाजा इमामत के सामने बहुत सी ऐसी चीजें थी जो दुश्मन साजिश के साथ मुतहर्रिक कर सकता था। दूसरी वजह, इमाम चाहते थे कि वो मदीना का मरकज बेशक था और मदीना में इससे पहले इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम बहुत इल्मी काम कर चुके थे और बगदाद में मौला हजरत इमाम मूसा काज़िम बहुत काम कर चुके थे। ईरान का खित्ता जो है वो अहले बैत से खाली था। मौला चाहते थे कि हम में से कोई फर्द ईरान में जरूर पहुंचे। अब जब मामून रशीद ने इमाम रजा की वली अहदी कबूल होने के पैगाम के साथ
امام کی آمد کی اطلاع سنی کہ مولا آ رہے ہیں، تو اس نے امام کو لینے کے لیے جو قافلہ گیا تھا اسے کہا کہ مولا کو ان سپاہیوں سے کہا کہ بصرہ کے رستے سے لے کے آنا۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اگر امام دوسرے رستے سے آتے، نیشا پور اور کم کے رستے سے آتے، تو اس کو خبر تھی کہ کم میں مولا کے ماننے والوں کی ایک وسیع تعداد ہے، تو مولا کی وہ وسیع تعداد مولا کے ساتھ مل کے کہیں ایک پورا لشکر مل کے میری حکومت کو ختم نہ کر دے، تو لہذا بصرہ کے ان علاقوں سے مولا کو لے کے آنا جہاں امام کے چاہنے والوں کی تعداد کم ہے۔ سواری بصرہ سے ہوتی ہوئی نیشا پر پہنچی، لیکن امام کے خراسان آنے کی اطلاع ایران میں پہنچ چکی تھی کہ امام خراسان آ رہے ہیں۔ اس نے کوشش کی تھی کہ امام کے ملنے والوں پہ پابندی لگے اور مولا کے ملنے والے نہ آئیں، لیکن اس کی ساری سازش اس وقت دھری کی دھری رہ گئی جب 24,000 لوگ ہاتھوں میں کاغذ قلم لے کے نیشا پور کی پہاڑی پہ امام کا انتظار کر رہے تھے۔ سبحان اللہ۔ نیشا پور کی پہاڑی تھی اور 24,000 لوگ، اور یہ 24,000 کون تھے؟ صرف یہ نہیں ہے کہ میں نے تاریخ سے اس کو پڑھا کہ صرف 24,000 لوگ نہیں آئے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ تھے۔ 24,000 محدثین تھے جو حدیثیں جمع کرتے تھے۔ یا آپ آج کے دور کے لحاظ سے اگر کہیں تو 24,000 میڈیا کے لوگ امام سے ملنے کے لیے کھڑے تھے۔ سواری نیشا پور پہنچتی، امامت کو دیکھے ہوئے امت کو عرصہ گزر چکا ہے۔ امت کئی عرصے سے مسلسل بادشاہت کو دیکھ رہی ہے، اموی حکمرانوں کو دیکھا، عباسی بادشاہوں کو دیکھا، ایک طویل عرصہ امام موسیٰ کاظم کی قید کا گزر چکا تھا۔ تقریباً 20 سال ہو چکے تھے امت کو امام دیکھے ہوئے، 20 سال ہو چکے تھے لوگوں کو وار سے قرآن کی زبان سے قرآن سنے، تقریباً 20 سال ہو چکے تھے لوگوں کو الہی نمائندے سے گفتگو کرنے کے ترستے ہوئے۔ جب امام رضا کی سواری نیشا پور پہ پہنچتی ہے تو 24,000 محدثین ہاتھوں میں کاغذ قلم لے کے امام کی سواری کے پیچھے دوڑتے ہیں، یبنا رسول اللہ، یبنا رسول اللہ، کوئی حدیث لکھا دے۔ اس سارے منظر سے ایک نتیجہ نکلتا ہے کہ 24,000 کاغذ قلم اور 24,000 محدثین جو چیخے مار کے کہہ رہے تھے، اس کا مطلب ہے جھوٹی حدیثیں اتنی آ چکی تھی کہ وہ سچی حدیث کے لیے تڑپ رہے تھے۔ میں نے ایک گفتگو میں کہا تھا کہ وضع حدیث ایک لفظ تاریخ میں آتا ہے، حدیث سے گڑنے والا کام کب سے شروع ہوا؟ ایک پورا چیپٹر ہے، ایک پوری مجلس ہے، ایک پوری گفتگو کا سیشن ہے کہ یہ وضع حدیث کب سے شروع ہوئی، جھوٹی حدیثیں کیسے بنی گئیں، کیسے کیسے لوگوں سے بنوائی گئی، اس میں کام کیا ہوا، حتیٰ کہ آج کے دور میں بھی لوگوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ ان کو چھاننے کے بعد صحیح حدیثیں علیحدہ کی تو وہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم بنی۔ مسلم نے اور بخاری نے جو حدیثیں صحیح علیحدہ کی، صحیح ہیں، تو اس کو کہا کہ یہ صحیح حدیثیں ہیں، اور ان کا صحیح کہنا اس بات کی دلیل ہے کہ کچھ غلط بھی تھی۔ اگر آج آپ کے پاس صحیح بخاری، صحیح مسلم، قرآن کے بعد صحیح ترین کتاب ہے تو صحیح کیوں کہا گیا؟ آج تک ہم نے کہیں قرآن کے اوپر نہیں لکھا پڑھا صحیح قرآن، کیوں؟ قرآن اپنی اصلی حالت میں 1400 سال سے، قرآن نہیں بدلا، حدیث بدلی، کیونکہ قرآن میں حکم تھا، حدیث میں عملی صورت تھی۔ قرآن صرف اور صرف تھیوری دے رہا تھا، حدیث پریکٹیکل دے رہی تھی۔ قرآن اشارے کر رہا تھا، حدیث وضاحت کر رہی تھی۔ قرآن دعویٰ تھا، حدیث دلیل تھی۔ قرآن مقدمہ تھا، حدیث اس کی دلیل تھی۔ تو لہٰذا انہوں نے کوشش کی کہ قرآن کے اشاروں کو ختم نہ کریں، حدیث کی وضاحت کو ختم کریں۔ ہم آیت تو نہیں مٹا سکتے کیونکہ اس نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے، ہم حدیث میں اس آیت کی تفسیر کو بدل دیتے۔ لہذا حدیث، غلط حدیثیں اتنی کر دی گئیں کہ آج مسلمانوں کے پاس اہل تشیع کے علاوہ جتنے بھی مسلمانوں کے فرقے ہیں ان کے پاس قرآن کے بعد جو معتبر حدیث کی کتابیں ہیں وہ بخاری ہے، اور اس کے اوپر لکھا صحیح بخاری۔ صحیح کا مطلب کیا ہے؟ کہ بخاری نے یہ صحیح حدیث ہے اکٹھی کی، اس کا مطلب ہے اس کا صحیح اکٹھی کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ کچھ غلط بھی تھی۔ تو آپ کے پاس کیا معیار ہے کہ جو آپ نے اکٹھی کی ہے وہ صحیح ہے؟ آپ نے تو علم الرجال کے تحت وہ صحیح کہی، لیکن آئیے
کیونکہ یہ پورا چیپٹر ہے، اتنی جھوٹی حدیثیں گڑی گئی تھی کہ 24,000 محدث تڑپ رہے کہ مدت کے بعد کسی سے اصل حدیث سنیں۔ 24,000 محدثین نے کاغذ قلم ہاتھوں میں لیا اور امام سے کہہ رہے تھے فرزند رسول کچھ لکھوائیے، فرزند رسول کچھ لکھوائیے۔ یہاں میں خطابت کا جملہ کہنے لگا ہوں، جب رسول کہہ رہے تھے کاغذ قلم لاؤ تو دے نہیں رہے تھے، آج کہہ رہے تھے رسول کے بیٹے لکھوائیے۔ کیا بات ہے! یہی کاغذ قلم مصطفیٰ نے مانگا تھا تو انکار کیا تھا، آج وہ کاغذ قلم تڑپ رہے تھے کہ رسول کا بیٹا کچھ لکھوائے۔ اب کیا کہنے میرے مولا تیری حکمت کے، مولا چاہتے تو سیدھی حدیث بیان کر سکتے تھے، یہ لوگ ماننے کے لیے تیار تھے کیونکہ مدت کے بعد رسول کا بیٹا حدیث پڑھنے لگا تھا۔ لیکن انہوں نے جب حدیثیں بدلی تھی تو انہوں نے حدیثوں کی سندیں لکھی، حدیث ہم نے فلاں سے لی ہے، فلاں نے فلاں صحابی سے لی ہے، اس نے فلاں صحابی سے لی ہے، تو حدیثیں انہوں نے سند کے ساتھ لوگوں کو بتاتے تھے۔ اگر لوگ کہتے تھے یہ حدیث کیسے صحیح ہے تو وہ کہتے یہ رسول سے انس نے سنی تھی، انس سے یحییٰ نے سنی، یحییٰ سے زید نے سنی، زید سے بکر نے سنی، بکر سے فلاں نے سنی، فلاں سے سنی، فلاں سے سنی اور مجھ تک پہنچی۔ یہ حدیث بیان کرنے کے لیے پہلے اس کی حدیث کی سند بیان کرتے تھے، اس کی اتھارٹی بیان کرتے تھے کہ یہ حدیث ہم نے کہاں سے لی۔ یہ رائج ہو چکا تھا حدیث کی سند بیان کرنا۔ اب 24,000 محدثین نے جب کہا نا مولا لکھوائیے، مولا نے محمل کا پردہ اٹھایا اور مولا نے فرمایا میں نے سنا ہے اپنے بابا امام موسیٰ کاظم سے، انہیں سنا ہے اپنے بابا جعفر صادق سے، انہوں نے سنا ہے اپنے بابا باقر العلوم سے، انہوں نے سنا ہے علی زین العابدین سے، انہوں نے سنا ہے حسین سے، حسین نے سنا ہے حسن سے، حسن نے سنا ہے علی سے، علی نے سنا ہے محمد سے، مصطفیٰ نے سنا ہے جبریل سے اور جبریل نے سنا ہے خدا سے۔ نعرہ حیدری یا علی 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 جیو قبلہ۔ امام نے جو حدیث کا سلسلہ بیان کیا وہ سلسلہ ایسا تھا کہ پورے سلسلے میں ایک بھی غیر معصوم نہیں آیا۔ اس حدیث کو کہا جاتا ہے حدیث سلسلۃ الذہب، سونے کی کڑیاں، جس کے بارے میں اہل سنت کے امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ اس حدیث کو اگر پڑھ کے دیوانے میں پھونک ماری جائے تو وہ دیوانہ نہیں رہے گا بلکہ عاقل اور سمجھدار ہو جائے۔ وہ کہتے ہیں اس حدیث کو اگر برتن میں لکھ کے پانی ڈال کے گونگے کو پلایا جائے تو اسے زبان مل جائے، کیونکہ حدیث کی سند ہی بڑی مشہور۔ اسے حدیث سلسلۃ الذہب کہا گیا۔ کم کے والی نے، کم کے رئیس نے، کم کے سردار نے جب یہ حدیث کو سونے کی تختی پہ لکھوا کے کہا تھا اللہم صلی علی محمد مولی محمد، کم کے والی اور کم کے رئیس نے کہا تھا یہ حدیث سونے کی تختی پر لکھ کر میرے مرنے کے بعد میری قبر میں رکھ دینا۔ وہاں سے طریقہ چلا کہ آج بھی ہم اپنی کفن میں شہادت نامہ لکھتے ہیں۔ اب جب انہوں نے مولانا نے سلسلہ بیان کیا تو اب 24,000 دل دھڑکنے بند ہو گئے کہ اتنی بہترین سند ہے تو حدیث کتنی کمال۔ مولانا نے صرف سند بیان کی اور پردہ گرا دی، سواری چند قدم پیچھے چلی، لوگ دوڑے، مولا اتنا بہترین سلسلہ حدیث تو بیان کریں۔ مولا نے پھر سواری کو روکا اور پردے کو اٹھایا اور پردے کو اٹھا کر لا الہ الا اللہ حسن، لا الہ الا اللہ ایک قلعہ ہے، ومن داخل حسنی امن عذاب، جو اس قلعے میں داخل ہو گیا وہ اللہ کے عذاب سے بچ گیا۔ یہ کہہ کے امام نے پھر پردہ گرا دیا اور پھر سواری چلی، لوگ پھر پیچھے دوڑے، مولا حدیث مکمل ہو گئی۔ امام نے پھر پردہ اٹھا کے کہا لیکن اس قلعے میں داخل ہونے کی کچھ شرطیں۔ یہ کہہ کے امام نے پھر سواری چلا دی، لوگ پھر پیچھے دوڑے، لا الہ ایک قلعہ ہے جو اس میں داخل ہو گیا وہ عذاب سے بچ گیا، اس میں داخل ہونے کی کچھ شرطیں ہیں۔ مولا شرط تو بتائیں، شرط تقویٰ ہے، شرط پرہیزگاری ہے، شرط زہد ہے، شرط عبادت ہے، شرط نماز ہے، شرط روزہ ہے، شرط زکوٰۃ ہے، شرط قبولیت ہے، شرط رسول کی اطاعت ہے، شرط کیا ہے؟ امام علی بن موسیٰ رضا نے اپنی سواری کو روکا اور پردے کو اٹھایا اور امام اپنی سواری پہ اپنے گھٹنوں کے اوپر زین کے پھڑے کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کے کہنے لگے ان شرطوں میں سے ایک شرط ہم ہے۔ بے شک نعرہ حیدری یا علی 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 جیو قبلہ۔ لا الہ قلعہ ہے، ہم شرط ہیں۔ یہ بڑی مشہور حدیث ہے،
لیکن آج میں آپ کے سامنے اس کی ایک اور رائے بیان کروں. لا الہ الا اللہ قلعہ ہے، ہم اس کی شرط ہیں. جو حدیث مولا نے اپنے راویوں کے ساتھ بیان کی اور اتنے بہترین سند کے ساتھ بیان کی کہ ہر امام کا نام لے کے مولا نے کہا کہ اس نے اس سے، اس نے اس سے، اور اللہ تک امام نے سلسلے کو جوڑا کہ خدا نے جبریل، اور جبریل نے رسول، رسول نے علی، علی نے حسن، حسن نے حسین، حسین نے زین العابدین، زین العابدین نے محمد باقر، محمد باقر نے صادق العلوم، اور صادق العلوم نے صادق الفطرت نے امام موسی کاظم، امام موسی کاظم نے علی رضا سے کہا. امام نے اسی حدیث کی سند کو مشہد میں آج بھی مولا امام رضا کی زری پہ جاؤ، مولا کی رضی زری کے باہر والے دروازے پہ اسی کی دوسری حدیث لکھی ہے. مولا نے فرمایا ہے کہ حب علی الحسنی، علی کی محبت قلعہ ہے. کیا بات ہے. نعرہ حیدری، یا علی یا علی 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 علی. نیشا پور میں کہا تھا لا الہ قلعہ ہے، مشہد میں امام کی حدیث لکھی ہے کہ علی کی محبت قلعہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ امام نے نیشا پور کی حدیث کو مشہد والی حدیث کے ساتھ جوڑ دیا کہ جیسے لا الہ ضروری ہے ویسے ہی علی ولی اللہ ضروری ہے. جیو قبلہ جیو جیو. ہم نے فرمایا ہے اس میں داخل ہونے کی شرط ہے، اور اب شرط ہے. شرط کسے کہتے ہیں؟ نماز عبادت ہے، وضو شرط ہے. روزہ عبادت ہے، کھانا چھوڑنا پینا چھوڑنا شرط ہے. زکوٰۃ عبادت ہے، مال شرط ہے. حج عبادت ہے، احرام پہن کے خانہ کعبہ میں جا کے تمام امور بجا لانا شرط ہے. اور کوئی بھی عبادت بغیر شرط کے مکمل نہیں ہوتی. کوئی بندہ مسلح پہ آ جائے، وضو نہ کیا ہو، نماز نہیں ہوتی. کوئی بندہ روزہ رکھ لے، نیت کر لے، لیکن کھاتا پیتا رہے، روزہ مکمل نہیں ہوتا. کوئی بندہ زکوٰۃ دے لیکن پیسہ نہ ہو، زکوٰۃ پوری نہیں ہوتی. کوئی بندہ حج کے لیے جائے لیکن صفا اور مروہ نہ کرے، طواف کعبہ نہ کرے، تو حج مکمل نہیں ہوتا. جیسے ہر عبادت اپنی شرط کے بغیر مکمل نہیں ہوتی، ایسے لا الہ الا اللہ علی ولی اللہ کے بغیر مکمل نہیں ہوتی. جیو قبلہ جیو جیو. بے شک. لا الہ الا اللہ کی شرط کا نام علی ولی اللہ ہے. تو میری گزارش ہے شیعہ اکابرین سے اور شیعہ عزاداروں سے کہ اب علی ولی اللہ کی یہ بحث نہ کرو کہ علی ولی اللہ مستحب ہے، واجب ہے، علی ولی اللہ پڑھنا چاہیے نہیں پڑھنا چاہیے. علی ولی اللہ مستحب اور واجب میں نہیں، علی ولی اللہ شرط کا نام ہے. جب آپ کے پاس شرط ہی نہیں ہوگی تو آپ عبادت کیسے کریں؟ امام نے یہ حدیث پڑھ دی، اور امام پڑھنے کے بعد امام نیشاپور کے رستے سے ہوتے ہوئے امام توس پہنچے. امام کا بہت بہتر استقبال کیا گیا. بہتر استقبال کرنے کے بعد امام رشید نے اگلے دن امام کی بیعت کروانے کے لیے اپنے دربار میں 3 کرسیاں لگوائیں. 3 کرسیوں پہ اس نے ایک پہ امام کو بٹھایا، ایک پہ خود بیٹھا، تیسری کرسی کو خالی چھوڑا، اور امام کے سامنے بیعت کرنے والوں کی ایک لمبی قطار لگائی کیا بیعت کرنے کے لیے. اور مولا سے کہنے لگا فرزند رسول میں آپ کی بیعت لینے لگا. امام نے اپنے ہاتھ کو اٹھا کے چہرے کے ساتھ کر دیا. لوگ سامنے کھڑے تھے. امام رشید نے کافی دیر انتظار کرنے کے بعد کہا مولا میں آپ کی بیعت لینے لگا ہوں. جو امام نے کہا لو. کہنے لگا آپ ہاتھ پھیلائیں گے تو میں بیعت لوں گا. امام نے اس کی طرف دیکھا، تجھے نہیں پتا کہ امام کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا؟ امام مسکراتے رہے. کافی لوگ بیعت کرنے کے بعد ایک انصاری نوجوان آیا اور اس نے چھوٹی انگلی سے بیعت شروع کر کے انگوٹھے پہ آ کے ختم کی. مولا نے فرمایا پہلی بیعت اب ہوئی. جیو قبلہ. کیا بات ہے. سبحان اللہ. امام رشید نے کہا کہ فرزند رسول جو بال پہلے بیعت تھی. امام نے فرمایا تم تو بیعت کا طریقہ ہی بھول گئے. تو مولا ان کی بیعت کیا ہوئی؟ فرمایا فسخ ہو گئی، ان کی بیعت ہوئی نہیں. اب وہ سر پکڑ کے بیٹھ گیا کہ میں نے بھی ایسے ہی لی تھی، میرے باپ نے بھی ایسے ہی لی تھی، اس نے بھی ایسے لی تھی، اس نے بھی ایسے لی تھی، اس نے بھی ایسے لی تھی. مولا نے غدیر کے ساتھ اپنے سسٹم کو جوڑ کے بتایا غدیر سے لے کے اب مجھ تک جتنی بیعت غیر معصوم کے ہاتھ میں ایسے ہوئی ہے وہ ساری باطل. کیا بات ہے. جیو قبلہ. لعنت بے شمار. امام کے ہاتھ میں بیعت ہو گئی. امام کے ہاتھ میں بیعت ہونے کے بعد امام رشید نے اعلان کروا دیا. سوال کرنے والوں کی ایک لمبی قطار آ جاتی. امام کے
सैकड़ों मनाजरे हैं जो मामूर रशीद ने अपने दरबार में कराए, और बहुत बड़े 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 उलमा को बुला के, बड़े बड़े ईसाइयों और यहूदियों को बुला के इमाम से मनाजरे करवाए कि शायद कोई इमाम से जीत जाए। वो मनाजरे तारीख में भरे पड़े हैं, वो पढ़ूंगा तो बात एक तकरीर पे नहीं, कई तकरीरों पे मुहित हो जाएगी कि इमाम ने जो मनाजरे मामूर रशीद के दरबार में बैठ के ईसाइयों और यहूदियों के साथ। एक ईसाई ने आके इमाम से सवाल किया था, उसने कहा कि आप हजरत ईसा को क्या मानते हैं? फरमाया तेरे वाले ईसा को नहीं मानता, अपने वाले ईसा को मानता हाँ, जियो। हूं। मैंने कहा आपका ईसा और मेरे ईसा में फर्क है? फरमाया मेरा ईसा वो है जिसने कुरान में मेरे नाना के आने की बशारत दी थी, तेरा ईसा वो है जो खुदा का बेटा है। इमाम ने फरमाया अब तू बता, मैं तेरे ईसा को नहीं मानता, क्या तू मेरे ईसा को मानता है? वो देख के कहने लगा मेरा ईसा क्या था? इमाम ने फरमाया तेरे ईसा को इसलिए नहीं मानता कि तेरा ईसा नमाज नहीं पढ़ता था। वो कहने लगा तुम्हारे कुरान में लिखा है कि हमारा ईसा नमाज का पाबंद था। इमाम ने फरमाया वाकई तेरा ईसा नमाज पढ़ता था? कहने का पढ़ता था। इमाम ने फरमाया अगर वो अल्लाह का बेटा था तो कैसा बेटा था जो बाप की नमाज पढ़ता था? हाँ, जियो के बल्ले। इमाम के हाथ में उसने इस्लाम कबूल किया। एक दहरिये ने आके इमाम से सवाल किया, उसने कहा अल्लाह कब से है? इमाम ने फरमाया पहले तू बता कब कब से है, तेरे पास कब होने का तस्वुर क्या है? इमाम का जवाब इतना जामे था, कदमों में गिर गया और इमाम से माफी मांगी और सलाम इस्लाम कबूल किया और अली में लड़ना पड़ा। अब जियो के बल्ले। मनाजरे हो रहे हैं इमाम के, मामूर रशीद के दरबार में। लेकिन मामूर रशीद के दरबार में जो भी ईसाई और यहूदी आके इमाम के हाथ में कलमा पढ़ता है तो वो कलमा मोहम्मद रसूलुल्लाह पे खत्म नहीं हो रहा, वो अली वलीउल्लाह तक जा रहा है। इसी दौर में इमाम जामन का रवाज बना। रूम का सिक्का, जैसे आज अमेरिकन डॉलर दुनिया में पूरी दुनिया में चलता है, उस दौर में रूम का सिक्का चलता था। रूम के ईसाइयों ने अपने सिक्के में तस्वीर बदल दी और जनाब ईसा का ऐलान लिख दिया कि ईसा के बाद कोई नबी नहीं आता। जब मुसलमानों में तशवीश की लहर दौड़ी कि ईसाइयों ने तो अपने रूम के सिक्के में अपने मजहब की तबलीग करनी शुरू कर दी है, तो सबसे पहले इस्लामी सिक्का जनाब इमाम मोहम्मद बाकर अलूम ने बनवाया था। इसकी तजीन और आरइश इमाम रजा के दौर में आके हुई। इमाम रजा के दौर में मामून ने सिक्का तब्दील करने की तजवीज जाहिर की, मौला सिक्का तजवीज करें। उसे सिक्का बनवाया और उसने कहा कि इसके ऊपर ला इलाहा इल्लल्लाह लिखवाएं, खाना काबा की तस्वीर बनवाएं। इमाम ने अपनी अंगुश्तरी को उठा के सिक्के को बुला के अंगुश्तरी की मोहर लगाई और सिक्के पर लिखा हुआ था अली वलीउल्लाह। जियो के बल्ला, जियो। क्या बात है, तो सुभान सिक्का अल्लाह। शीयों के पास पहुंचा, वो शीयों के पास जब सिक्का पहुंचा थोड़े अरसे के बाद वो सिक्का बंद कर दिया गया। शीयों ने वो सिक्का छुपा के रख लिया, छुपा के रखते थे तबर्रक के तौर पे। जब कभी सफर में जाते थे तो वो सिक्का अपने बाजू में बांध लेते, कोई पूछता क्या है तो ये कहते ये हमारा इमाम जामन है। वहाँ- अब इमाम अली इब्न मूसा रजा दरबार खिलाफत में है, दरबार अब्बासी में है, लेकिन इमामत के चर्चे हो रहे हैं, इमामत मशहूर हो रही है, जगह जगह इमाम के पीछे, जगह जगह इमाम की कहानी कि मदीने से एक इमाम आया है, उसके इल्म के चश्मे बह रहे हैं। फैज इल्म ऐसे जारी है कि साइल सवाल जहन में रखता है, इमाम जवाब दे देते हैं, मांगने वाला चाहता है, इमाम उसको अता कर देते हैं। अब हर जुबान में जब इमाम की फजाइल पढ़े जाने लगे तो अब मामूर रशीद को इमाम से हसद होना चाहिए। उसने बुलवाया तो अपनी हुकूमत मजबूत करने के लिए था, लेकिन इमाम ने अपनी इमामत को इतना मजबूत कर लिया कि उसके दरबार के दरबारी भी इमाम के आने का इंतजार कर। ईद की नमाज के लिए मामूर रशीद ने इमाम को पैगाम भेजा कि आप ईद की नमाज पढ़ाने के लिए आए, तो रावी कहता है कि इमाम अली इब्न मूसा रजा जब अपने घर से निकले तो सर पे सफेद अमामा, सफेद अबास, सफेद लिबास और नंगे पांव चलते हुए ईदगाह की तरफ आ रहे थे और हर 7 कदम पे रुक के 4 तकबीरें पढ़ते थे। मेरे मौला ने
बड़ा मशहूर देबल खजाई वाला किस्सा है, वो इस इमाम के दौर में था। देबल मौला का एक मरसिया खान था, मौला का एक शायर था, मौला का एक जाकर था। मौला इसे बुलवा के अपने घर में मजलिस करवाया करते थे, और इस मजलिस का एहतमाम मौला खुद करवाते थे। मजलिस के कलीन खुद बिछाते थे, मजलिस वाली जगह खुद तैयार करते थे। जब गुलाम आके मौला के हाथों पे से चीज को पकड़ते कि मौला ये काम हमें करने दे, मौला ने फरमाया नहीं, तुम्हें नहीं खबर कि अजादारी की सब बिछाने का कितना अजर है। इमाम मुहर्रम में काला लिबास बेतन रखते थे। अयाम अज़ा में इमाम मुसलसल मजालस मातमदारी और गिरिया में मसरूफ रहते। बाकायदा इमाम के कत्ल का मंसूबा कब बनाया? जब मामू रशीद अपने दरबार में बैठा हुआ था और इमाम उसके करीब बैठे हुए थे, और एक शख्स को गिरफ्तार करके मामू रशीद के दरबार में लाए गए। तो मामू ने उससे कहा कि तू मेरी खिलाफत को क्यों नहीं मानता, तू मेरी हुकूमत को क्यों नहीं मानता? उसने कहा इसलिए नहीं मानता कि तू गुलाम है, और गुलाम आजाद पे हुकूमत नहीं कर सकता, जालिम मजलूम पे हुकूमत नहीं कर सकता। मामू रशीद ने कहा मैं जालिम कैसा? उसने कहा तूने अहले बैत से खिलाफत वाला हक छीना था, इसलिए तू जालिम। उसने कहा मैं गुलाम कैसा? उसने कहा तेरी माँ को हारून रशीद ने कनीजी में खरीदा था, और जिस पैसे से उसने कनीजी में खरीदा था वो उम्मत का पैसा, उसमें से उसने सहम इमाम और माल इमाम नहीं निकाला हुआ था, लिहाजा वो उम्मत का पैसा था जिससे उसने तेरी माँ को खरीदा था। इसका मतलब तेरी माँ खरीदी गई थी उम्मत के पैसे से। अगर उम्मत ने वो हक माफ भी कर दिया हो, लेकिन मैं भी उस उम्मत में से हूं, मैंने वो हक माफ नहीं किया, लिहाजा तू मेरी कनीज का बेटा है और मैं अपनी कनीज के बेटे की अतात नहीं कर सकता। जब उसने ऐसे लाजवाब किया तो मामू रशीद ने इमाम रजा की तरफ देख के कहा कि फरजंद रसूल, आप मेरी जगह पे इसे जवाब क्यों नहीं दे रहे? इमाम रजा ने अपनी अबा को अपने दोष पे रखा और रख के कहने लगे जब लोग हक को पहचान लें तो उन्हें झुटलाया नहीं करते। क्या बात है, जिया किबला, बहुत खूब। जब इमाम ने भरे दरबार में ये जुमला कहा, उस दिन मामू रशीद ने प्रोग्राम बना लिया कि अब मैं इमाम को अपने रास्ते से हटाऊं। इमाम ने अबासल्लत को अपनी जिंदगी में कहा था कि अबासल्लत, ये जो मामू रशीद मेरे साथ झूठी मोहब्बत का दावा करता है ये गलत है, असल में ये मेरा कातिल है। उसने अबासल्लत ने पूछा मौला ये आपको कत्ल कैसे करेगा? मौला ने फरमाया ये एक दिन मुझे अपने घर दावत में बुलाएगा और अपने गुलामों के हाथ जहर से भरे होंगे, गुलामों के हाथों में जहर भरी होगी, गुलामों के हाथ जहर से भरे होंगे, ये उन्हीं हाथों के साथ अनार को तोड़वाएगा और उन अनार का जूस बनवाएगा, और वो जूस मुझे दरबार में पेश किया जाएगा। हाथों का वो जहर जो अनार के दानों से अनार के जूस में चला गया होगा, वो अनार का शरबत पीने के साथ मेरी शहादत वाक़ हो। इमाम ने अबासल्लत को कहा कि जब मुझे शहीद कर दिया जाएगा और मेरा जनाजा मेरे घर में पड़ा होगा तो मामू रशीद मुझे गुस्ल देने के इरादे से मेरे घर आएगा। खबरदार, जब मामू रशीद गुस्ल का इरादा करे कि मैं इमाम को गुस्ल दूंगा तो क्योंकि गैर मासूम मासूम को गुस्ल नहीं दे सकता, मेरे घर में एक नूर का खैमा आके लगेगा और मदीने से इजाजत इमामत के साथ मेरा बेटा तकी आके मेरी मैयत को गुस्ल दे। जब वो नूर का खैमा लग जाए तो कोई बशर जितनी भी कोशिश करे वो उस नूर के खैमे में दाखिल नहीं हो सकेगा। मामू रशीद भी डर के वहीं रुक जाएगा। तुम में से भी कोई उस नूर के खैमे के करीब जाने की कोशिश न करना, वरना तुम्हारी आंखें अंधी हो जाएगी। उस खैमे का पर्दा उठेगा, मेरी मैयत को गुस्ल होने के बाद मेरा जनाजा उस खैमे से बाहर आएगा। मामू रशीद मेरे जनाजे के आगे आगे नंगे पांव सियाह लिबास पहने हुए रोता हुआ लोगों को दिखाता हुआ कि मुझे इमाम की शहादत बड़ा दुख है, कब्रिस्तान की तरफ जाएगा और ये जाके कोशिश करेगा कि मेरा मैयत हारून रशीद की पाइंती में, हारून रशीद के पांव की तरफ
میری قبر بنائے. جب یہ جنازہ پڑھانے کے لیے آگے کھڑا ہوگا تو اس کے کاندھے پہ ایک ہاتھ آئے گا, اس کو زور سے دھکا دے کے پچھلی صفوں میں گرا کے میرا بیٹا تقی میرا جنازہ پڑھائے. جنازہ پڑھنے کے بعد جب یہ قبر ہارون رشید کے قدموں کی طرف بنانے کی کوشش کرے گا تو اس پہ جتنے بھی کدال مارے جائیں گے زمین کھودی نہیں جائے گی. آخر مجبور ہو کے ہارون رشید کے سرہانے کی جانب جائے گا. سرہانے کی جانب پہلا ہی کدال مارا جائے گا تو زمین شگافتہ ہو جائے گی. اس کے اندر سے ایک پتھر باہر نکلا جس کے اوپر لکھا ہوگا یہ قبر مبارک امام رضا ہے. مولا فرمایا ابا صلی جب وہ تختی نکل آئے اس پتھر کو ہٹانا, اس پتھر کو ہٹاؤ گے دیکھو گے نیچے بہت پانی ہے اور چھوٹی چھوٹی مچھلیاں اس پانی میں تیر رہی. اللہم صلی اللہ محمد مولی محمد. ایک بڑی مچھلی آ کے ان تمام چھوٹی مچھلیوں کو نکل جائے گی. تھوڑی دیر کے بعد وہ پانی خشک ہو جائے گا, وہ پانی سوکھ جائے گا. جب وہ پانی سوکھے گا تو اس وقت زمین قبر کے لیے تیار ہو جائے گی. میری میت کو اس میں رکھ دینا اور کوئی میری قبر پہ مٹی نہیں ڈالے گا کیونکہ امام کسی کا حق نہیں رکھتا. میری قبر کا تعویذ خود بخود بند ہو جائے گا اور میری قبر کے نشان کو مٹا دینا اور ابا صلی لوگوں کو بتا دینا کہ یہ امام رضا کی قبر. اب یہ مکمل شہادت امام اپنے نوکر ابا صلی کو پہلے بتا کے گئے یہ ہونے والا ہے. ذاکرین کو ان کا حق زحمت دینا امام رضا کی سنت ہے. دیبل خدائی جب امام کے گھر میں مجلس پڑھنے کے لیے آتا تھا تو امام اس کے گلے میں باہیں ڈال کے کیا کہہ کے سلام کرتے تھے؟ میں وہ سلام پڑھوں؟ امام کہا کرتے اے میری دادی کے مددگار تجھ پہ میرا سلام. دیبل خدائی کو بلا کے امام نے فرمایا آج میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے دادا حسین کو رہوں, تو بتاؤ کیا تم نے میرے دادا حسین کی شان میں کوئی شعر لکھے؟ دیبل نے کہا کل ہی ایک مرثیہ شروع کیا. امام نے فرمایا پڑھ. دیبل کھڑا ہو کے پڑھنے لگا. امام نے فرمایا ممبر پہ بیٹھ کے پڑھ. کہنے لگا مولا آپ کہاں بیٹھیں گے؟ فرمایا میں تیرے سامنے زمین پہ بیٹھوں. دیبل رو کے کہتا میری ضرورت ہی نہیں کہ امام زمین پہ ہوں میں ممبر پہ بیٹھ جاؤں. امام فرماتے ہیں تو ذاکر شبیر بن کے ممبر پہ بیٹھ, میں عزادار حسین بن کے زمین پہ بیٹھ. امام زمین پہ بیٹھے. دیبل خدائی نے وہ مرثیہ پڑھا جو آج بھی عربوں میں بڑا مشہور ہے, جس کا اردو میں ترجمہ شہید محسن نقوی نے کہا تھا زہرا تیری کلیوں کا صحرا میں بکھر جا. دیبل خدائی نے مرثیہ پڑھا. دیبل خدائی نے کہ میرا سلام ہو جناب سیدہ تیرے گلستان پہ جس کی کلیاں زمین پہ بکھر گئی. میرا سلام ہو تیرے بیٹے حسن پہ جس کی لاش پہ تیر برسائے گئے. میرا سلام ہو تیرے بیٹے حسین پہ جس کو کربلا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید کیا گیا. میرا سلام ہو تیرے بیٹے علی زین العابدین کو جس کو شام کے بازاروں میں پڑھایا گیا. میرا سلام ہو تیرے بیٹے واقر العلوم کو جسے کم سنی میں قید کیا گیا. میرا سلام ہو تیرے بیٹے جعفر صادق کو جسے مسافرت میں قتل کیا گیا. میرا سلام ہو تیرے بیٹے موسی کاظم کو جسے تنگ زندان میں رکھا گیا. یہ کہنے کے بعد دیبل نے اپنا کلام ختم کیا. دیبل ممبر سے اترا. امام نے ایک شعر اپنی طرف سے لکھ کے دیبل کو دیا. فرمایا یہ شعر بھی پڑھ اور اپنے مرثیے میں اس شعر کا اضافہ بھی کر دے. جب دیبل نے پڑھا تو وہ شعر یہ تھا میرا سلام ہو تیرے اس بیٹے پہ جو توس میں غربت کی حالت میں دفن ہو جائے گا. جب دیبل نے یہ شعر پڑھا تو دیبل نے شعر پڑھنے کے بعد ہاتھ جوڑ کے کہا قربان ہو جاؤ میرے ماں باپ آپ کا قربان ہو, میں نے تو سنا کہ زہرا کا کوئی بیٹا توس میں بھی دفن ہے. امام روتے ہوئے اٹھے اور اپنے گریبان کو پھاڑ کے کہا یہ وہ تیرا غریب امام ہے جو توس میں غربت کی حالت میں دفن ہو. اتنا جملہ کہنا تھا. یہاں مجمع میں کوہرام بپا ہوا. مستورات کی طرف سے کنات اٹھی اور ایک سفید سر والی کنیز روتی ہوئی آئی. رو کے آ کے کہنے لگی دیبل شعر دوبارہ نہ پڑھنا.
जब से तूने शेर पढ़ा है, कभी रजा की कोई बहन बेहोश हो रही है, कभी कोई बहन बेहोश हो रही है, कभी कोई बहन गिर रही है। मैं शब शहादत आज पूछना चाहता हूँ, ए मेरे मौला इमाम रजा की बहनों, तुमने सिर्फ अपने भाई के जाकर से ये शेर सुना कि तुम्हारा भाई तूस में गुर्बत की हालत में मारा जाएगा, तो तुम बेहोश होकर गिर गई। हाय मेरा सलाम हो हुसैन की बहनों पे जो 70 कदम के फासले में भाई को जीन से गिरता हुआ देखते हैं। इमाम अली इब्न मूसा रजा को जहर के साथ शहीद कर दिया जाता है। 7 भाइयों को साथ लेके, कनीजों को साथ लेके बहन घर से निकलती है। जैसे मदीने से ज़ैनब हुसैन के साथ चली थी, जैसे शाम में सकीना सज्जाद के साथ चली। एक करीमा अहले बैत है जो कुम में आज भी मदफून है, जिसे मासूमा कुम कहा जाता है। इमाम मूसा काज़म की वो सबसे छोटी बेटी जो बाप की भी लाडली थी, भाई की भी लाडली, भाई से मिलने के लिए निकली। सावा की पहाड़ियों के करीब पहुंची है, या शहजादी की सवारी मर गई। अकेली नंगे पांव चलती हुई सावा की पहाड़ियां गुजर रही थी। तेज आंधी और तेज तूफान आया, क्योंकि शहादत इमाम की ये इतला होती है, जब इमाम को शहीद किया जाता है तो एक दफा आसमान और जमीन की हालत बदल जाती है। जमीन और आसमान से ऐसे चीजें रूनुमा होती हैं जिसे पता चल जाता है। रात हो तो गहरी हो जाती है, सितारे टूटने लगते हैं, आंधियां चलने लगती हैं, बारिश तेज बरसने लगती है, आंधियां आ जाती हैं, तूफान आ जाता है। ये सारी इस बात की इतला होती है कि इमाम वक्त को कत्ल कर दिया गया। सावा की पहाड़ियों में पहुंची थी इमाम रजा की बहन, जब इमाम रजा को जहर मिल चुकी थी। इधर इमाम को जहर मिली हुई है, उधर बहन सावा की पहाड़ियों में पहुंच गई, जो भाई से मिलने के लिए मदीने से चली। इधर इमाम को जहर मिली है। इमाम ने हरसमा से कहा, जा अबा सल्लत को घर से बुला के ला। हरसमा बाहर गया। रात की तरीकी थी, आंधी थी, तेज तूफान था, तेज बारिश थी। अबा सल्लत जब वापस पहुंचा, इसने वापस आके देखा कि इमाम अपने बिस्तर पे नहीं है। इतना सख्त अंधेरा था कि इसको अपना हाथ दिखाई नहीं दे रहा था। इसने जब हाथ मारे तो देखा, चराग रोशन किया तो इमाम रजा जमीन पे ऐसे तड़प रहे थे जैसे मछली बगैर पानी की तड़पती। इसने इमाम रजा के कदमों पे हाथ रखे, कहा, मौला कहीं जहर की शिद्दत की वजह से तकलीफ ज्यादा हो रही है? मौला फरमाया, जहर की शिद्दत ज्यादा नहीं, मुझे बता तेरे आने में देर क्यों हुई है? रो के कहते लगा, मौला मैं अबा सल्लत को लेने के लिए गया था, लेकिन मौला जब मैं गली में गया, मौला बारिश बड़ी तेज थी, मौला तूफान बड़ा तेज था, मौला आंधी बड़ी सख्त आ गई थी, मौला अंधेरी रात हो गई थी, मौला मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा था, मैं कभी इस दीवार से लगता था, कभी इस दीवार से लगता था, मौला बड़ी मुश्किल से रास्ता ढूंढता अबा सल्लत के घर पहुंचा। इतना सुनना था, इमाम ने खाक उठा के अपने सर पे डाली। इमाम ने कहा, तुम मर्द हो के खुरासान की गलियों में परेशान रहा, वो अकेली मस्तूर होके सावा की पहाड़ियों पे बैठा। इमाम रो के कहने लगे, मैं कुर्बान हो जाऊं, मेरी बहन मुझसे मिलने के लिए आई थी। सावा के करीब पहुंच के मेरी शहजादी पूछती है कि यहां से कुम कितना सफर है। सावा के मुजाफात में एक मलौन मस्जिद में बीबी ने पनाह ली होती है। ये कम रवायत पढ़ी जाती है, लेकिन मैं आज बयान कर रहा हूं। एक मलौन आता है, उसे खबर होती है कि ये ज़हरा की बेटियों में से कोई बेटी। ये मलौन शहजादी को पानी में जहर देता है। जहर के असर से मारी गई है रजा की बहन। इधर से भाई जहर से शहीद हो चुका है और बहन को जहर मिल चुकी। मिली हुई जहर के साथ कुब तक पहुंची है रजा की बहन। अगला जुमला मैं सदा से माफी मांग के पढ़ूंगा। मर्द को जहर मिला हो तो आसान है, अल्लाह ना करे किसी मस्तूर को जहर मिले, और मिले भी उस मस्तूर को जो हो भी सफर में। बीबी जहां से गुजर रही थी, पहाड़ का रंग तब्दील हो रहा था। जहर की शिद्दत की वजह से बीबी के पांव के तलवों से खून निकल रहा था। बीबी रो रो के पहाड़ियों पे कह रही थी, मेरे अल्लाह तब तक मौत ना देना जब तक मैं रजा को ना देख लूं। मैं बहुत दूर से भाई से मिलने के लिए आई हूं। कुम शहर चंद कदम के फासले पे था। कुम के लोगों को पता चला, मूसा इब्ने खजरज को पता चला कि इमाम रजा की बहन आ रही है। इसने कुम की औरतों से कहा, इसने कहा अपने सरों पे फूलों की टोकरियां लो, कुम के बाहर चली जाओ, रजा की बहन आ रही है, उसे खबर हो ये शियों का शहर है। मूसा ने कुम की गलियों में ऐलान करवा दिया, कोई मर्द बाहर ना आए, कोई बच्चा अपनी छत पे ना आए, इमाम रजा की बहन आ रही है, वो बड़ी पर्दादार है, वो मूसा काज़म की बेटी है, वो मूसा काज़म की शहजादी है।
कुम शहर में सन्नाटा था, मर्द अपने घरों में बैठ गए, कुम की औरतें अपने हाथों में फूल लेके कुम के दरवाजे पे खड़ी रजा की बहन का इस्तकबाल कर रही थी। मैं आज शबे शहादत सलाम करके कहता हूँ, ए मेरी मासूमाए कुम शहजादी, बीबी तू शियों के शहर में आई, तेरा फूलों से इस्तकबाल हुआ। हुसैन की बहन कातल के शहर में गई, उसका पत्थरों से इस्तकबाल हुआ। मौला तेरा इस्तकबाल करने के लिए मेरी बीबी कुम की औरतें आई हुई थी। जैनब का इस्तकबाल करने के लिए शराबियों का मजमा था, बदमाशों की भीड़ थी, और हुसैन की बहन रो रो के कह रही थी, हुसैन मुझे रास्ता कोई नहीं दे। बस इसी हालत में जब इमाम मूसा काजम की बेटी कुम शहर के अंदर दाखिल हुई है, बीबी ने कुम शहर का मंजर देखा। आज भी वो घर कुम में मौजूद है जिसे बैतुल नूर कहा जाता है, जहां पर बीबी ने 17 दिन क्याम किया था। शहजादी उस घर में पहुंच गई है, औरतें आती हैं, बीबी से मिलती हैं, हर बीबी को देख देख के कहती है, तुम कुम में रहती हो, बताओ यहाँ से खुरासान कितना सफर है, कोई बताओ मेरा रजा कहाँ पे है, कोई बताओ मैं अपने भाई अली रजा से कैसे मिल सकती हूँ। एक एक मस्तूर से पूछती थी। आखिर एक दिन एक मस्तूर आई, उसकी गोद में एक छोटी सी बच्ची थी। बीबी मासूम कुम ने उस मस्तूर से कहा, तू मुझे बता यहाँ से खुरासान कितना सफर है, मैं मदीने से चल के आई हूँ, मैं अपने भाई अली इब्ने मूसा रजा से मिलना चाहती हूँ। वो छोटी सी बेटी अपनी माँ को देख के कहती है, अम्मा ये उसका पूछ रही है जिसे चंद दिन पहले जहर मिल गया है। जहर का नाम अली इब्ने मूसा रजा की बहन का सर दीवार से लगा, रो के कहती, तुझे सहारा का वास्ता मुझे बता किस रजा को जहर मिली है। उस औरत ने बीबी के कदमों पे हाथ रखे, कहा, बीबी जिसको मिलने के लिए आई है 17 दिन हो गए, वो तू उसमें दफन हो गया है, वो खुरासान में मारा गया। इतना जुमला कहना था। रजा की बहन ने अपने चेहरे का मातम किया, रो के कहती, रजा मेरा सफर देख, मैं मदीने से तुझे मिलने के लिए चली थी, अब अगर तुझे नहीं देखना तो मैं दुनिया में रहना नहीं चाहती। कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उधर मशहद में भाई दफन हो गया, उधर कुम में बहन दफन। मालिक मौला अली इब्ने मूसा रजा के कातलों पे लानत फरमाए, मासूम कुम के कातलों पे लानत फरमाए, अहले बैत के कातलों पे लानत फरमाए। मौला इनसे जुल्म करने वालों पे जितनी दफा अदद खल्क हुए उतनी दफा इन पे लानत फरमाए। मौला मेरा और आपका तुम्हार बीबी के तरफदारों में, मौला अली के पैरोकारों में और मौला के रजादारों में फरमाए। मौला हर शिया को अली इब्ने मूसा रजा की कब्र की ज़ियारत नसीब फरमाए, हर शिया को मासूम कुम की कब्र की ज़ियारत नसीब फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउद दुआ, आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद।